बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, क्या हाल है, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। मैं वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। हुजूर, 52,250 पाकिस्तानी, कितने? 52,250 पाकिस्तानियों के पासपोर्ट मंसूख कर दिए गए हैं। और आने वाले वक्त में अगर इनको हज करना होगा, उम्रा करना होगा, तो जनाब ना ये उम्रा कर सकते हैं ना ही हज कर सकते हैं। और इनमें से कई लोग ऐसे थे जो कि अपना पासपोर्ट लेके और सफरी दस्तावेजात लेके एयरपोर्ट पहुंचे। उनके पास वीजा था, उनके पास टिकट था, लेकिन जनाब उनको वहां पर पता चला कि भाई आपका तो पासपोर्ट मंसूख कर दिया गया है। अब ये 52,250 जो पाकिस्तानी हैं, इन्होंने ऐसा जुर्म किया। सवाल ये पैदा होता है, पहला अहम सवाल, कि इन्होंने ऐसा क्या किया जिसकी वजह से इनके पासपोर्ट को मंसूख कर दिया गया है और दोबारा पासपोर्ट बनवाने के लिए इनको शदीद तकदो करनी पड़ेगी। दूसरा अहम सवाल, जो आप इस वक्त मेरी वीडियो देख रहे हैं, कहीं आपका नाम भी इस फहरिस्त के अंदर शामिल तो नहीं है? अगर आपने आने वाले वक्तों में ट्रैवल करना है तो किस तरह से अपना पासपोर्ट चेक किया जा सकता है कि जनाब आपके पासपोर्ट को मंसूख नहीं किया गया? ऐसा थोड़ी है कि आपका पासपोर्ट लेके फाड़ दिया जाता है। पासपोर्ट आपके पास रहता है, लेकिन आपके पासपोर्ट को मंसूख कर दिया जाता है। उसको एक फेरिस्त के अंदर डाल दिया जाता है जिसपे आपका वीजा लगा हो या ना लगा हो, लेकिन आप ट्रैवल नहीं कर सकते। इसकी क्या वजूहात हैं? और आज मेरे सामने, यकीन जानिए, एक आदाद शुमार गुजरे। मैं पिछले एक साल से अपनी वीडियोस के अंदर ये बारहा बात कह चुका हूं, कई बार ये बात कह चुका हूं, चिल्ला चिल्ला के बात कह चुका हूं कि दुबई ने, यूएई ने, शारजा, अबू धाबी ने, इन्होंने पाकिस्तानियों के लिए अपने वीजे बंद कर दिए। शुरू में जब मैंने वीडियो बनाई थी, अक्सर लोगों ने नाराजगी का इजहार किया, तो उन्होंने कहा ऐसा तो कुछ नहीं है। अब आज जो मेरे पास आदाद शुमार आए हैं ना, इससे आप इस बात का अंदाजा लगाइए कि पाकिस्तानियों की इज्जत, एहतराम, वक़्त पूरी दुनिया के अंदर क्यों कम होती चली जा रही है। पिछले एक साल के दौरान दुबई ने पाकिस्तानियों के 50,000 वीजे कैंसिल किए। कैंसिल का मतलब ये रिजेक्ट किए हैं। मतलब दुबई, अबू धाबी, शारजा, यूएई की चले बात कर लेते हैं, मुत्तहदा अरब अमारात, ये सऊदी अरब, ये तो ऐसे ममालिक हैं कि आप आंखें बंद करेंगे और आपका वीजा लग जाएगा। मतलब पाकिस्तानियों के लिए तो सेकंड होम तस्वुर किया जाता है ना। लोग उमरा करने के लिए, हज करने के लिए सऊदी अरब जाते हैं, अकामा लेके जाते हैं। इसी तरीके से अकामा लेके वो दुबई, शारजा, अबू धाबी, यूएई में चले जाते हैं और वहां पर काम करते हैं। दुबई आज दुबई है तो उसमें पाकिस्तानियों की खून पसीने की मेहनत बहुत ठीक ठाक है, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने अब पाकिस्तानियों के लिए यह हाल कर दिया। मैंने बताया था कि जो रिजेक्शन का रेशो है ना, वो 98 से 99% है। 100 लोग अप्लाई करेंगे, 98 लोगों का वो आंखें बंद करके रिजेक्ट कर देंगे, 99 लोगों का रिजेक्ट कर देंगे। एक आध बंदा होगा जिसका वो वीजा लगा के देंगे। अब इसकी वजूहात क्या है ये भी मैं आपको बताऊंगा। और यूएई से कितने लोगों को पिछले 1.5 साल के दौरान डिपोर्ट किया गया जेलों की वजह से, आज मैं आपको पूरी डिटेल्स बता दूं। सबसे पहले तो जनाब पासपोर्ट की बात करते हैं। जिन लोगों के पासपोर्ट मंसूख किए गए ना, 2017 से लेके और अभी तक 2025 चल रहा है, 2017 से लेके 2025 तक जिन लोगों को मुख्तलिफ ममालिक से डिपोर्ट किया गया, चाहे वो सऊदी अरब हो, चाहे वो यूएई हो, चाहे वो अमेरिका हो, चाहे वो बरतानिया हो, चाहे वो फ्रांस हो, चाहे वो जर्मनी हो, जितने लोगों को डिपोर्ट किया गया। पहले क्या होता था कि जनाब डिपोर्ट किया जाता था, आपके मुल्क से, अपने मुल्क से निकाल दिया करते थे, ये लोग पाकिस्तान आ जाते थे। पाकिस्तान में आके किसी तरीके से दोबारा वीजा लगाया, वीजा लगा, ये दोबारा चले गए, किसी और मुल्क चले गए। मतलब जैसे अगर बरतानिया से डिपोर्ट हुए तो दुबई चले गए, दुबई से डिपोर्ट हुए तो सऊदी अरब चले गए, सऊदी अरब से डिपोर्ट हुए तो कतर चले गए, कहीं और चले गए। मतलब दुनिया ने ये सोचना शुरू कर दिया था कि भाई हम जराइम की वजह से, यहां पर जो जुर्म होते हैं, जो पाकिस्तानी जिन जराइम में मुलविस होते हैं, इनको गिरफ्तार करते हैं, जेलों के अंदर डालते हैं। मतलब सऊदी अरब की जेलों में पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद मौजूद है। मतलब आप ये देखिए कि एक बड़ी तादाद, 40,000 के करीब लोग ऐसे हैं जिनको डिपोर्ट किया गया यूएई में 16 महीने के दौरान। और ये वो लोग हैं जो मुख्तलिफ जेलों से निकले हैं। अब होता यह था कि पाकिस्तान आते थे, पाकिस्तान आके किसी एजेंट के हत्थे चढ़ते थे, वो फिर इनसे कोई वीजा लगा देते थे और ये फिर भाग जाते थे बाहर। अब हुकूमत पाकिस्तान ने किया है कि जनाब अगर आप डिपोर्ट होंगे 2017 से लेकर अभी तक, तो जनाब अगर आप किसी भी मुल्क से डिपोर्ट हुए हैं तो आपका जो पासपोर्ट है वो मंसूख कर दिया जाए। आप लगवा लो, आप वीजा जहां का लगवाना है, जहां का वीजा आप लगवाएंगे, लेकिन गुजरना तो आपको पाकिस्तानी एयरपोर्ट से ही है ना, पाकिस्तानी पासपोर्ट पे ही है। जब पासपोर्ट ही मंसूख हो गया है तो फिर अब आप क्या करेंगे? और गालिबन शायद, जहां तक मेरी इत्तला, आई एम नॉट श्योर अबाउट इट, बट 2 साल तक, अगले 2 साल तक ये वो लोग हैं जो कि अपना पासपोर्ट रिन्यू, नया नहीं बनवा सकेंगे। तो 2017 से लेके अभी तक
جتنے لوگوں کو جن ممالک سے ڈپورٹ کیا گیا ان کے نام اس فہرست کے اندر داخل گئے ہیں۔ اچھا، جو لوگ آپ کو یہ کہتے ہیں نا کہ آن لائن جا کے چیک کر لیں کہ آپ کے پاسپورٹ کہیں بلاک لسٹ میں تو نہیں ہے، آن لائن ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ آن لائن آپ نہیں پتا کر سکتے۔ پاسپورٹ آفس جائیں گے، آپ کو وہ ساری چیزیں ہر چیز بتا دیں گے کہ جناب آپ کا پاسپورٹ صحیح ہے، گرین سگنل ہے، ریڈ سگنل ہے، وہ بتا دیں گے۔ تو اپنا پاسپورٹ چیک کرنے کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے، پاسپورٹ آفس جائیے اور وہ آپ کو بتا دیں گے۔ اور اگر آپ کسی اور ملک میں یعنی پاکستان سے باہر ہیں تو ایمبیسی جائیے، وہ آپ کو بتا دیں گے کہ جناب آپ کا پاسپورٹ کلیئر ہے یا نہیں ہے۔ ایک بات تو یہ ہو گئی۔ اب آتے ہیں اعداد و شمار کی طرف۔ پچھلے ایک سال کے دوران مطلب آپ یہ سوچئے یار، یہ کتنا بڑا ہم لوگوں کے لیے باعث شرم بات ہے، باعث افسوس ہے یہ بات کہ پچھلے ایک سال کے دوران 50,000 کے قریب ویزا ہیں جن کو ریجیکٹ کیا گیا دبئی سے۔ دبئی میں نا بڑی تعداد میں پاکستانی ہیں۔ ابھی جو لیکس آئی تھیں ان لیکس کے اندر یہ بتایا گیا تھا کہ بھارت کے بعد پاکستانی وہ ہیں جن کی سب سے زیادہ پراپرٹی دبئی کے اندر ہے۔ سب سے زیادہ دبئی میں پراپرٹی ہولڈ کرنے والے پہلے نمبر پر بھارتی ہیں، دوسرے نمبر پر پاکستانی ہیں۔ بھارتیوں کی تو آبادی بہت زیادہ ہے نا، چلیں ان کی اکانومی بھی بہت اچھی ہے۔ پاکستانیوں کی سب سے بڑی تعداد ہے جنہوں نے وہاں پر پراپرٹیز بنا کے رکھی ہیں۔ اس کے باوجود 50,000 کے قریب پاکستانی ہیں جن کے ویزے کو ریجیکٹ کیا گیا، اور اس کی وجہ یہی تھی، اوور اسٹے کرنا، جرم کرنا، کسی چیز میں ملوث ہو جانا، پروٹیسٹ کرنا، احتجاج کرنا، انٹرنیٹ پر ایک طوفان بدتمیزی مچانا۔ اس کی وجہ سے وہ ان کی لسٹ میں آتے ہیں، اور یہ بارہا بار بول چکے تھے پاکستان کو کہ آپ لوگوں کو ہم ویزا دیتے ہیں عمرے کا، سعودی عرب کا جو دیا جاتا ہے حج کا، تو آپ لوگ نہ یہ بھیکاریوں کو مت بھیجیے۔ یہاں پر لوگ آتے ہیں بھیک مانگنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہاں پر لوگ آتے ہیں عمرے کے ویزے پر، جیسے ابھی عمرے کے ویزے پر کوئی جائے گا اور چھپ کے بیٹھ جائے گا کہ حج کا سیزن آئے گا تو میں لگے ہاتھوں حج بھی کر لوں گا۔ کیا ہے یار، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے آپ ایک اسلام کا رکن ادا کر رہے ہیں اور وہ چوری چکاری سے کر رہے ہیں۔ یہ ہمارے لوگوں کو سوچ سمجھ نہیں ہے۔ چلیں، اب یہ بات ہو گئی۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ میں سعودی عرب کی جیلوں کی تو بات ہی نہیں کر رہا، یو اے ای کی جیلوں سے بڑی تعداد میں، غالباً کوئی شاید 40,000 کے قریب ہیں جن کو ڈپورٹ کیا گیا ہے پچھلے 16 مہینوں کے دوران۔ دیٹ از اے بگیسٹ انسلٹ۔ یہ بہت بڑی انسلٹ ہے پاکستانیوں کے لیے کہ بھائی 40,000 کے قریب لوگ ہیں جن کو دبئی سے، یو اے ای سے ان کو ڈپورٹ کیا گیا، ڈپورٹ کر کے پاکستان بھیجا گیا۔ اب آپ یہ دیکھیے، اب آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے نا کہ وہاں پر قانون کی حکمرانی نہیں ہے، وہاں پر پیسہ چلتا ہے، وہاں پر جاگیردارانہ نظام ہے، وہاں پر سرداری نظام ہے، وہاں پر جو ہے نا وہ عدالتیں جو انصاف نہیں کر رہی۔ بھائی وہاں تو آپ بونٹ پر اپنا سونا رکھ کے جائیں گے نا، بھرے بازار کے اندر بھی کسی کی ہمت نہیں ہوگی اس کو اٹھانے کی۔ اٹھانا تو چھوڑیے، دیکھنا درکرار، مطلب وہ دیکھ نہیں سکتے ہوں گے کہ ان کو پتا ہے کہ بھائی کسی بھی کیمرے میں اگر آ گئے ہم تو ہمارے لیے تو حالات خراب ہو جائیں گے، فائن لگے گا، گرفتاری ہو جائے گی۔ تو جناب یہ سارے معاملات ہیں۔ آئی وش اینڈ آئی ہوپ کہ یہ سارے معاملات کسی نہ کسی طریقے سے رکیں، اور شاید اب رک بھی جائیں گے، کیونکہ لوگ ایسے ہی کرتے تھے، آتے تھے، ڈپورٹ ہوتے تھے، کسی اور ملک کا ویزا لگاتے تھے، پھر چلے آتے تھے۔ اب وہ نہیں جا سکیں گے۔ خیر، اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔